बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे सिर्फ प्रोग्राम फ़ैसले की घड़ी मां आहियां आफ्ताब बोगेरी। मां हमेशह चवंदो आहियां त फ़ैसला थियणु खपनि, उहे फ़ैसला तारीख़ी फ़ैसला जिन जी तारीख़ ऐं धरती धड़ियुनि खे इंतज़ारु आहे। फ़ैसले जी घड़ी आहे ऐं किथे न किथे अॼु पाकिस्तान जे अंदरि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मुत्तहिदा क़ौमी पाकिस्तान, जमात इस्लामी ऐं ॿी सियासी धुरियूं जेके हिन वक़्तु ऐवान जे अंदरि किथे न किथे वेठल आहिनि या वरी ऐवान खां ॿाहिरि आहिनि, उहे फ़ैसला करण जूं कोशिशि कनि पियूं त के अहिड़ा फ़ैसला थियनि जंहिंसां पाकिस्तान अॻिते वधी सघे। अॼु पाकिस्तान जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान जे माशी हब ऐं सिंध जे कैपिटल कराची ॾांहुं रुख़ कयो ऐं यकीनन ई कराची उहो शहरु आहे जेको 73% रेवेन्यू जनरेट करण वारो सूबा सिंध ऐं सिंध जो गादी वारो शहरु कराची आहे। कराची पोर्ट ऐं इन सां गॾोगॾु जेका स्टॉक एक्सचेंज जी सूरत हाल आहे उहा असांजे साम्हूं आहे। उहा हमेशह पाकिस्तान जी सियासी हमामगी सियासी सूरत हाल खे ॾिसंदे ई अॻिते वधंदी आहे ऐं अॼु किथे न किथे वज़ीर आज़म ऐं पाकिस्तान जी तमामु सियासी धुरियुनि खे इहा ॻाल्हि सम्झ में आई आहे त पाकिस्तान जे अंदरि सियासी हमामगी हूंदी त पाकिस्तान अॻिते वधी सघंदो। अॼु वज़ीर आज़म शहबाज़ शरीफ़ मुल्क में टैक्स निज़ाम बहितर न हुजण जो एतिराफ़ करे छॾियो। इहा बि वॾी सुठी ॻाल्हि आहे त हिकु मुल्क जो वज़ीर आज़म हिकिड़ो एतिराफ़ करे पियो। माज़ी में इहो ॾिठो वियो आहे त किथे न किथे वज़ीर आज़म कंहिं शयुनि जा एतिराफ़ न आहिनि कंदा, उनजी वजह बि इहा हूंदी आहे त शायदि मिसमैनेजमेंट या तनक़ीद थींदी आहे। पर अॼु वज़ीर आज़म इन शइ जो एतिराफ़ कयो आहे त असांजो जेको टैक्स जो निज़ाम आहे उहो बहितर न हुजण जे करे पाकिस्तान जी जेका टैक्स आहे उहा ओड़े तरीक़े सां गॾु नथी थी सघे। IMF जी ग़ुलामी खां निजात चाहियूं पिया, यकीनन ई इहो नारो पाकिस्तान जे हर माण्हू जो आहे, पर वज़ीर आज़म चयो त जेके IMF सां जेके शर्त आहिनि उन ते अमल दरामद कराइणु वॾो ज़रूरी आहे। उनजी वजह इहा बि आहे त पाकिस्तान IMF सां जेके मुआइदा कया आहिनि उन्हनि जे हथऊं हिन वक़्तु असां मजबूर आहियूं। अॼु वज़ीर आज़म शहबाज़ शरीफ़ सिंध जे सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमण जे घर ॾांहुं बि वियो, जेका चई सघिजे थी त उहा ज़ाती मुलाक़ात हुई ऐं शर्जील इनाम मेमण खे जेको आहे सो पोटो जेको ॼाओ आहे उनजी मुबारकबाद ॾियण जे लाइ वियो हुयो। पर किथे न किथे इहो बि सियासी मैसेज हिकिड़ो साम्हूं अचे पियो त सियासी इख़्तिलाफ़ात पंहिंजी जॻह ते आहिनि, पर जेके समाजी हिक ॿिए सां वास्ता आहिनि, तालुकदारियूं आहिनि, उहे बरक़रार हुजणु खपनि। सियासत खे एतिरो अॻिते न वठी वञिजे जिथे हिक ॿिए जो मुंहुं बि ॾिसण लाइ माण्हू साइड थी वञे, जहिड़ी रीति अॼु पाकिस्तान जे अंदरि सियासत आहे। अॼु बैरिस्टर गौहर जी जेको आहे सो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सां मुलाक़ात बि थी ऐं उन मुलाक़ात खां पोइ मुख़्तसिर जेका आहे मीडिया सां जेका ॻाल्हि ॿोल कई उन में इहो चयो त अॼु बानी PTI वाज़े तौर ते चई छॾियो आहे त जेके शर्त आहिनि उहे वाज़े तौर ते आहिनि, पर हुकूमत चए पई त तहरीरी तौर ते ॾियो त ईअं न थिए त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यानी कि हुकूमत अहिड़ो को बहानो करे ऐं चवे त असांखे तहरीरी तौर ते शर्त न ॾिना हुया, तंहिंजे करे इहे मुज़ाकरात हिते ख़तमु थियनि था, त इहो बहानो बि उन्हनि जो ख़तमु कयो ऐं तहरीरी तौर ते शर्त ॾिना वञे। ॿिए तरफ़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इहो चवे पई त शर्त इन लाइ घुरिया आहिनि त आम चवड़ी आहे त ॿिली थेले खां ॿाहिरि अची वञे, ख़बर पवे त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा शर्त कहिड़ा आहिनि, छाकाणि त माज़ी में बि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ पंहिंजे कयल ॻाल्हियुनि तां जेको आहे सो यूटर्न वठंदी आहे ऐं वरी यूटर्न खे हू सियासत में इहो बि चवंदा आहिनि त यूटर्न वठणु हिकिड़ो सियासी फ़ैसिलो आहे ऐं सुठी ॻाल्हि आहे त पंहिंजे उन्हनि लफ़्ज़नि ते या ॻाल्हियुनि तां वरी बि यूटर्न वठी सघिजे थो। हिन सां गॾोगॾु पाकिस्तान जे अंदरि हिन वक़्तु अॼु वॾी सियासी छिकताण जेका आहे, पर इन सां गॾोगॾु अॼु मरियम नवाज़ जेको आहे सो पंजाब में जेको आहे सो नौजवाननि खे ख़िताब कंदे अॼु ज़बरदस्त ॻाल्हि कई। उहा ज़बरदस्त ॻाल्हि इन लाइ मां तारीफ़ पियो कयां त अॼु यकीनी तौर ते जेका नफ़रतूं आहिनि असांखे उहे ख़तमु करणु खपनि। क़यादत जो कमु इहो हुजणु खपे त सिंध में, पंजाब में, KP में, बलूचिस्तान में ऐं जेको आहे सो गिलगित में, कश्मीर में जेको नौजवान नसल आहे, जेको ईंदड़ मुल्क जो वारिस आहे, उनखे अगरि तव्हां नफ़रतूं ॾींदव त यकीनन ई उहे सूबाई क़ौमी लेवल ते इहे नफ़रतूं वधंदियूं नज़र ईंदियूं। ऐं अॼु मरियम नवाज़ इहा बि ॻाल्हि कई त पाकिस्तान जे अंदरि सिर्फ़ु हिकु पार्टी नफ़रत कई, नफ़रत सेखारी ऐं उन नफ़रत जो नतीजो इहो निकिरियो त अॼु उहे नौजवान जेके आहिनि जेलुनि में आहिनि ऐं उन्हनि अॼु मरियम नवाज़ हसान न्याज़ी जो बि ज़िक्र कयो। हसान न्याज़ी जो ज़िक्र कंदे अॼु चयो त यकीनन ई उनजी माउ ऐं पीउ कहिड़ी कैफ़ियत मां गुज़रंदा हूंदा, उहा
सभिनी खे ख़बर आहे। ऐं हसन नियाज़ी खे जेका 10 साल सज़ा मिली आहे, 10 सालनि खां पोइ जॾहिं उहो जेल खां ॿाहिरि निकिरंदो त शायदि दुनिया तब्दील थी चुकी हुजे। इहा तमामु अॼु जा वॾा अहम सवाल आहिनि, इन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मुंहिंजा मोज़िज़ महिमान सरमद अली साहब आहिनि, जेको असां सेनेटर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, असां सां वीडियो लिंक ते मौजूद आहिनि। बहुत शुक्रिया सरमद साहब, आपने वक्त निकाला मेरे प्रोग्राम के लिए। काजी अदनान फरीद साहब हैं, सीनियर अगवान आहिनि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जा, असां सां मौजूद आहिनि। सीनियर अगवान आहिनि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जा। सर बुलंद खान साहब आहिनि, अगूणा रुकन सिंध असम्बली में आहिनि, MP आहिनि, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सां अवां जो ताल्लुक़ आहे, अवां जी वॾी महिरबानी। सीनियर तजिया निगार आहिनि, सहाफ़ी इस्लामाबाद में असां सां मौजूद आहिनि, एजाज़ बहर साहब, अवां जी भी वॾी महिरबानी। चइनी महिमाननि जी वॾी महिरबानी। सब खां पहिरियां मैं सरबुलंद खान साहब आपकी जानिब आऊँगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, एक तो पाकिस्तान में जो ये मुज़ाकरात का जो सिलसिला है, जो बातचीत का जो सिलसिला है, आज बैरिस्टर सैफ ने भी कहा कि बैरिस्टर सैफ का गिरोह चेयरमैन जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो मुलाकात के बाद बैरिस्टर गौहर की जो बातचीत थी, उन्होंने कहा कि कोई अभाम ना हो, कोई तहरीरी दौर में देने में। आज चेयरमैन बानी PTI ने कह दिया कि जी दे दें, जो आपके शराइत हैं वो तो दो नुकात पर आपके पूरे मुज़ाकरात खड़े हुए हैं, मगर उन्होंने कहा तहरीरी तौर पर भी दे दें, और ऐसा ना हो कि वो फिर PMLN कहे कि जी वो तहरीरी तौर पर नहीं दिए इसलिए मुज़ाकरात खत्म हो गए। तो अब तो कोई अभाम नहीं है, अब तो बानी ने भी आपके कह दिया कि जी दे दें इनको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आफ्ताब भाई। देखिए, मैं कल भी परसों भी कई दिनों से ये TV टॉक शोज़ में ये बात कह रहा हूँ कि हमारी जो मुतालबात है वो कोई बड़ी चार्टर ऑफ डिमांड नहीं है। मुख्तसर सी दो हमारी डिमांड्स हैं। एक तो ये कि जो असीरान है, बेगुनाह और सियासी कैदी हैं, उनको आज़ाद किया जाए। दूसरा, दो जो बड़े सानिए हैं वो इस पर एक कमीशन बनाया जाए। इतनी सी बात है। मुझे बोलने में भी 10 सेकंड नहीं लगे, लिखने में भी 2 अल्फाज ही लिखने हैं, लेकिन ये लिखने की कोई ज़रूरत नहीं थी। हम अगर लिख के दे और फिर उनसे लिख के दे, उनकी डिमांड्स भी तो समझ आती है, लेकिन हम तो उनसे डिमांड मांग रहे हैं, वो भी नहीं दे रहे। तो मुख्तसर से ये कि हमने सिर्फ 2 रुकनी एजेंडा इसलिए रखा है कि ताकि उसमें ज़्यादा कोई खींचातानी ना हो। अगर हुकूमत की गुडविल हो, नीयत ठीक हो, इरादा हो, नीयत साफ हो, तो ये आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन अगर हुकूमत के पास कुछ भी ना हो, महज इख्तियारात के नाम के ऊपर टाइम बार कर रही है, टाइम ज़ाया कर रही है, कौम का भी और अपना भी, तो हम ये समझते हैं कि जो आपकी तरह के जो सहाफ़ी थे, जो जर्नलिस्ट थे, जो दानिश्वर हैं, उन सब ने हमें कहा कि आप जो हैं सियासी पार्टियों के साथ गुफ्तगू क्यों नहीं करते। बिल्कुल। और हमने उस वक्त भी इस तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था कि इन सियासी पार्टियों के पास वो इख्तियार नहीं है जो होना चाहिए, क्योंकि ये जो है किसी और के पेरोल के ऊपर चल रहे हैं। अपना इनके पास मैंडेट नहीं है। फॉर्म 47 की जाली हुकूमत खड़ी है। तमाम MNA MPs आप यहाँ कराची से शुरू कर लें, और इस्लामाबाद, पंजाब, गिलगित बल्चिस्तान, KP और जो है बलूचिस्तान के अंदर इनके जितने भी अरकान हैं वो फॉर्म 47 के जाली हैं। तो इसीलिए हम इनको ये अपने तई अपनी कोई इनकी जो खुद मुख्तारी है या अख्तियार है वो नहीं हमें नज़र आता। वो वहाँ से डायरेक्शन लेते हैं जहाँ से जिसका हम इशारा कर रहे हैं आपको, और वहीं उनकी मर्जी के बगैर तो कुछ हो ही नहीं सकता। तो क्यों ना हम फिर डायरेक्ट उनसे बात करें। इसीलिए हमने मैं उनसे तो बात आपने कोशिश की कि बात हो सके, मगर आप ही की बात को उबे किया है, और हमने फ्लोर के ऊपर कौमी असम्बली के अंदर हम इस बात का बरमला हमने इजहार किया है कि क्यों ना हम आपस में गुफ्तगू शुनीद करें। और एक जो शहबाज शरीफ साहब ने परसों, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो नाम निहाद हैं, उन्होंने ये बात की थी कि भाई हम चार्टर ऑफ मईशत करना चाहते हैं। तो हमने भी ये समझा कि चार्टर ऑफ मईशत के साथ चार्टर ऑफ जो जमहूरियत है, जो रिवायत रही है, तो वो क्यों ना उस पे अमल दरामद करते हुए आगे बढ़े, क्योंकि ये दोनों बहुत अहम है इस रियासत को मजीद आगे बढ़ाने के लिए। रियासत को मजीद आगे बढ़ाने के लिए मैं आप साथ ही रहिएगा, मैं दूसरे मेहमानों को भी शामिल गुफ्तगू कर लूं। सरबुलंद खान साहब, थोड़ा सा टाइम लूंगा, फिर बाद में मुझे टाइम कम देना। अच्छा, हमारा पड़ोसी मुल्क है इंडिया, वो हमसे इस वक्त दुनिया की 7वीं बड़ी मईशत बन गई है। अगर इसी तरीके से वो
2 4 5 سال یا 10 سال کے اندر اسی طریقے سے ان کی گروتھ آگے بڑھتی رہی تو وہ تیسرے نمبر پہ آ جائیں گے، جبکہ ہم لوگ ہمارا جو نمبر ہے یہ تو آپ کو یہ سربلند بلند صاحب مثال کے طور پر تو دیتے ہیں، اچھی بات ہے، مگر جو ہندوستان کے اندر اللہ نہ کرے جو حالات ہیں، جو اس وقت ہندوستان کے اندر حالات ہیں وہ انتہائی خطرناک ہیں اور پاکستان سے بھی بدتر حالات ہیں. آپ ہندوستان کا مثال نہ دے تو اچھا ہے. یہاں پر آپ آگے بڑھتے ہیں. میں جو ہے سرمد صاحب کی طرف جانا چاہ رہا ہوں. سرمد صاحب بہت شکریہ، آپ نے بھی وقت نکالا. سر فرمائیے گا، آج اللہ اللہ کر کے کہ کہیں کہ ٹھنڈے موسم میں ٹھنڈی ٹھنڈی باتیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، کیا یہ ٹھنڈ جو ہے یہ برقرار رہے گی تھوڑے وقت کے لیے، یا مزید یہ بات چیت کا سلسلہ جو ہے گرمی میں تبدیل ہو جائے گا؟ اللہ نہ کرے، جو کہ ہم بھی چاہتے ہیں، پاکستانی بھی سب چاہتے ہیں کہ کوئی مفاہمت کی طرف چاہا جائے اور پاکستان کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آئے. آج بانی پی ٹی آئی نے کہہ دیا بیرسٹر گوہر کو کہ لکھ کے بھی دے دیں، کوئی مسئلہ نہیں. تو فیصلے کی گھڑی میں فیصلہ تو چلے، یہ اتنا تو ہو گیا کہ بھائی لکھ کے بھی دے رہے ہیں، ان کا جو مطالبہ تھا پی ایم ایل این کا وہ بھی ختم ہو گیا. سلمان صاحب جی، ایک تو میرے خیال میں آپ نے جو کہا نا کہ سردی شروع ہو گئی ہے، میرے خیال میں اس کو اگر ہم ایسے کہتے ہیں کہ سرد موہری سے ہم گرم جوشی کی جانب جا رہے ہیں تو شاید تھوڑا سا بہتر ہو جاتا رہتا. جی، لیکن اگر آپ دیکھیں مسئلہ صرف یہ تھا کہ یہ رائٹنگ میں اپنے آپ کو کمٹ نہیں کرنا چاہتے تھے، کیونکہ اگر رائٹنگ میں اپنے آپ کو کمٹ کر لیتے تو گول پوسٹ چینج کرنا ان کے لیے مشکل ہوتا. تو اس لیے انہوں نے یہ ابہام رکھنا چاہتے تھے تاکہ ہر دوسرے دن یہ اپنا گول پوسٹ چینج کر لیں. اب بہت کیٹیگوریکل بات ہو گئی ہے، پی ٹی آئی کے بانی نے بھی کہہ دیا کہ آپ رائٹنگ میں دے دیں. تو بہت کلیئر ہے کہ جی صرف دو شرائط ہیں ہماری، ایک تو جو سیاسی قیدی ہیں ان کو رہا کر دیا جائے، دوسرا یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 26 نومبر پہ اور 9 مئی کے اوپر بنا لیا جائے، جوڈیشل کمیشن بنا لیا جائے. میرے خیال میں اس میں صرف ایک دو چیز جو میں کہنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ جن لوگوں کا ٹرائل ہو رہا ہے 9 مئی کے تحت، ان کو میرے خیال میں سیاسی قیدی تصور کرنا غلط بات ہوگی. وہ سیاسی قیدی نہیں ہیں. انہوں نے انہوں نے فوجی تنصیبات کے اوپر حملہ کیا، انہوں نے ایئر فورس بیس کے اوپر حملہ کیا، انہوں نے شہیدوں کے مجسموں کو توڑا، انہوں نے آگ لگائی، جی ایس کیو پہ حملہ کیا. تو obviously یہ سیاسی قیدی نہیں ہوتے. سیاسی قیدی وہ ہوتے ہیں جنہوں نے اپنی کچھ سیاست کے اوپر بات کی اور ان کو گرفتار کر لیا گیا کیونکہ وہ سیاسی گفتگو کر رہے تھے یا سیاسی طور پہ ایک پارٹی کے ساتھ یا حکومتی پارٹیوں کے ساتھ وہ اختلاف کر رہے تھے. میرے خیال میں اس وقت اگر یہ کہا جائے کہ سیاسی قیدی کوئی ہے یا نہیں، تو سیاسی قیدی تو میرے خیال میں نظر نہیں آتے. وہ لوگ نظر آتے ہیں جو بیسکلی 9 مئی کے سلسلے میں گرفتار کیے گئے، جن کے اوپر ایک قسم کا فوجی تنصیبات کے اوپر حملہ کرنے کے الزامات ہیں، جو بہت میرے خیال میں سیویئر الزامات ہیں، کوئی چھوٹے الزامات نہیں ہیں. دنیا میں جس ملک میں بھی دیکھ لیں، بے شک برطانیہ میں دیکھ لیں، امریکہ میں دیکھ لیں، اگر کہیں بھی کسی حکومتی تنصیبات کے اوپر حملہ ہوا، انگلینڈ میں آپ کے سامنے ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر سزائیں دی گئیں. ہمارے یہاں تو 9 مئی کو 10 مہینے ہو گئے ہیں ابھی تک، اب آ کے سزائیں دی گئی ہیں، جو 65-70 لوگوں کو جو سزائیں پچھلے چند دنوں میں دی گئی ہیں. تو یہ سزائیں تو میرے خیال میں 9 مئی کے اگر 1 مہینے بعد 2 مہینے بعد دے دی جاتی تو معاملہ بہت حد تک سمجھ چکا ہوتا اور ایک میسج بھی کلیئر چلا گیا ہوتا لوگوں کو کہ اس قسم کی چیزوں کو. سرمد صاحب بات جو آپ بات کر رہے ہیں اچھی بات ہے. جی سرمد صاحب، آپ جو بات کر رہے ہیں مجھے لگ ایسے رہا ہے کہ اگر یہی بات پاکستان مسلم لیگ نون بھی کرتی ہے کہ جی فوجی منصوبات پہ جہاں پہ آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو حملے ہوئے ہیں 9 مئی کے واقعات ہوئے ہیں اس میں جو ملوث لوگ ہیں وہ تو سیاسی قیدی نہیں ہیں، وہ تو ایک پلاننگ کے تحت آئے اور اس میں کچھ جو پی ایم ایل این اور جو ادارے کی بھی مختلف جو انویسٹیگیشن وہ کریں، کچھ اس میں اغوان جو ہے لوگ بھی اس میں انوالو ہیں جو کہ پاکستانی سٹیزن بھی نہیں ہیں. تو پھر تو یہ بات بنتی افغان بھی اس کے اندر کافی، اسپیشلی 26 نومبر پہ جو جی 26 نومبر کو اسلام آباد میں جو چڑھائی کی گئی تھی اسلام آباد کے اوپر، اس کے اندر کافی افغان شہری جو تھے وہ ملوث پائے گئے تھے. اور میرے خیال میں جو 1100 لوگ شاید جو گرفتار کیے گئے 26 نومبر کے میں دھرنا تو نہیں کہوں گا، میں کہوں گا جو انہوں نے چڑھائی کی تھی اسلام آباد کے اوپر اس کے نتیجے میں، تو اس میں سے تقریباً 12% جو ہیں وہ افغان سٹیزنز نکلے ہیں، جن کے جو یہاں پہ آ کے جنہوں نے. میں قاضی عدنان فرید صاحب، سرمد صاحب آپ کی اجازت سے میں قاضی عدنان فرید صاحب بھی ہیں پاکستان مسلم لیگ کے سینئر رہنما، وہ بھی افغانس کا اور طالبان کا ایک اپنا ایجنڈا ہے. جی بالکل آپ وجہ کہہ رہے ہیں، ان کا تو ایجنڈا ہی خطرناک ہے. اللہ کر کے مل کے اس ایجنڈے کو ہم
फेल करेंगे। काजी साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। फरमाइएगा सर कि इस वक्त जो है वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर और माशी हब और सिंध के कैपिटल कराची में मौजूद है। एक तरफ तो वो तस्लीम कर रहे हैं कि जी टैक्स निज़ाम जो है बेहतर ना होने का एतराफ़ भी उन्होंने कर लिया, और दूसरी तरफ जो है आज की जो बड़ी खबर है वो यही है कि बानी पीटीआई ने ये कह दिया तहरीरी तौर पर आप लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लिख के दे दे, और फिर आपकी तरफ से सर जो सीज़ फायर की बात की गई थी कि कोई ऐसे बयानात नहीं आएंगे, मगर आपकी सफ़ों से ये भी बयानात आते हैं कि अगर लिख के नहीं देंगे तो फिर पता लगेगा, अगर लिख के देंगे तो बिल्ली थैली से बाहर आ जाएगी, थैले से बाहर आ जाएगी। तो सर करना क्या चाह रहे हैं? ये सिर्फ मीडिया तक के हद तक है कि वाकई आप सीरियस हैं कि मुज़ाकरात हों पीटीआई के साथ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुगैरी साहब अस्सलाम वालेकुम, और आपके पैनलिस्ट हैं उनको भी मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, और सब सामीन को भी। सर गुजारिश ये है कि जब आप ख़ास तौर पे एक ख़ास जमात के साथ डील कर रहे हो तो अमूमी तौर पे मुज़ाकरात का जो एक तरीका है वो यही है कि बंदा एक दूसरे को अपने तहरीरी मुतालबात पेश करे। ये बात मेरी बिल्कुल समझ से कासिर है कि अगर ये तो एक गुफ्तगू का या किसी मुआहदे पे पहुंचने का एक प्री रेक्विजिट है कि हमारा जो इख्तलाफ है या हमारे तस्फिया तलब जो उमूर हैं वो 1 2 3 4 5 ये हैं। सही। तो इसके अंदर मैं ये नहीं समझता कि इस नहीं, वो 1 2 3 4 5 तक तो जा ही नहीं रहे ना काजी साहब, वो तो कह रहे हैं 1 और 2। हाइपोथेटिकली जी हाइपोथेटिकली स्पीकिंग कि इस तरह ही होता है ना। ये मैं आपको जनरली बात बता रहा हूँ कि जब भी कोई दो फरीक आपस में गुफ्तगू करते हैं ठीक तो है, उसके अंदर हम यही तरीका होता है कि हम इन दो पॉइंट्स के ऊपर चलें, इन दो पॉइंट्स के ऊपर निगोशिएट करना चाहते हैं। तो मुझे ये बताइए कि अगर एक फरीक आपसे एक नॉर्मल हालात में ये तकाजा कर रहा है कि हाँ जी वो आपने जो मुतालबात दिए हैं वो तहरीरी तौर पे हमें दे दें, तो मुझे ये बताइए कि इसके अंदर किसी को कोई एतराज हो सकता है या इसके अंदर किसी को कोई एतराज होना चाहिए? अगर इसके अंदर किसी को कोई एतराज है तो इसका क्या मतलब है? नहीं अभी तो एतराज खत्म हो गया। मैं वही कह रहा था कि जो मैं सुने, इसको बात ये है सर कि पार्टी के अंदर अगर मैं किसी को या मुझे कोई मेरा लीडर मैंडेट देता है तो मैंडेट देने का मतलब ये है कि जिस वक्त निगोसिएशन हो रही है उसके अंदर कोई क्रिटिकल पॉइंट है तो उसको तो मैं टाइम लूं उनसे कि मैं अपनी लीडरशिप से मैंडेट लूं। लेकिन अगर गुफ्तगू का मुतालबात ही देने का मैंडेट नहीं है तो आप उस कमेटी के इख्तियार को क्या समझते हैं? यानी उनको ये इख्तियार नहीं कि वो लिख के पेपर पेन पे दे सकें कि जनाब ये दो मुतालबात पे हमने बात करनी है। इसका मतलब ये है सर राना सनाउल्लाह की बातों के बाद, अकील साहब की आज के बयान के बाद मैं कता कलामी हो रही ना सर, थोड़ा यहाँ पर सुनिएगा ना। मैं अर्ज कर रहा था कि राना सनाउल्लाह साहब की बातों के बाद फिर अकील साहब की जो आज बयान है उनके बाद समझते कि ये मुज़ाकरात कामयाब हो सकेंगे, बढ़ सकेंगे? क्योंकि सर मेरी बात सुने, कामयाबी या नाकामी का फैसला तो मुज़ाकरात प्रोसेस में आएंगे। सर विक्टिम वो है, वो समझते हैं हम विक्टिम हैं। आप हुकूमत में आप बड़ा पनगर है ना, अब आपकी तरफ से भी अगर चढ़ाई हो जाए और ऐसे बयानात आ जाएं तो फिर तवक्को तो नहीं हो सकेगी ना इस तरह से किसी बात। मुझे ये फरमाइए कि जिस वक्त टेबल के ऊपर बैठ के तकाजा होता है कि बैरिस्टर साहब अपने मुतालबात हमें दे दें, वो कहते नहीं मुतालबात हमने नहीं देने, तो सर मुझे ये बताएं कि फिर ही बयानात की नौबत आई है ना। आप मुतालबात देने को तैयार नहीं, आप निगोशिएट करना चाह रहे हैं। आपको इसमें सिवाय उस बंदे के, आप मुझे ये बताएं कि अगर आप पीटीआई के साथ डील कर रहे हैं, आप यू टर्न को वो डिस्क्राइब करते हैं कि ये एक स्ट्रेटेजी है, जिनकी स्ट्रेटेजी यू टर्न एक स्ट्रेटेजी के तौर पे यूज हो, तो क्या उनसे ये मुतालबा गलत है कि हाँ कोई अगर आप ऐसे बंदे से डील कर रहे हैं जो अपनी बात से आज तक नहीं फिरा और उसका माजी गवाह है, तो चलें कोई बात हो सकती है। लेकिन पीटीआई जिसका वतीरा ये है कि गुफ्तगू करनी है फिर उसके बाद यू टर्न लेना है और उसके ऊपर ये जस्टिफिकेशन देनी है बाकायदा कि ये एक स्ट्रेटजी का हिस्सा है, तो सर उनसे मुतालबात तहरीर तौर पे मांगना बहुत जरूरी है। बिल्कुल। इसलिए अब मेरी बात सुने, अब जब वो जिसको कह रहे हैं कि बिल्ली थैले से बाहर या जो भी, तो मुतालबात अब आ जाएंगे तो उसके ऊपर गुफ्तगू होगी ना सर, उसके ऊपर कुछ लो होगा, कुछ दो होगा, किसी बात के ऊपर सेटल होगा। तो अर्ज करने का मकसद ये है कि अब
اب اگلا سٹیپ یہ ہوگا کہ جناب جیسے ہمارے بھائی نے فرمایا کہ جی سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے، بالکل ہم خود پی ایم ایل این بھی اس حق میں ہے کہ ایک بھی شخص کوئی سیاسی قیدی نہیں ہونا چاہیے. مگر وہ تو سیاسی قیدی نہیں ہونا چاہیے. مگر سرمد صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ سیاسی اس بات قیدی پہ کمیٹڈ ہے. سر میں عرض کر رہا ہوں جی کہ پیپلز پارٹی بھی اس بات پہ کمیٹڈ ہے، پی ایم ایل این بھی، کیونکہ ہم دونوں پارٹیز پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا شکار رہے ہیں، ہم نے لرن کیا ہے. تو ہم دونوں پارٹیز اس حق میں ہیں کہ جی پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہونی چاہیے، سیاسی قیدی کوئی نہیں ہونا چاہیے. لیکن کیا سیاسی قیدی کی ڈیفینیشن وہ ہے جو اس وقت پی ٹی آئی کر رہی ہے؟ کیا آپ اس بندے کو کیا کہیں گے جو جی ایچ کیو کے گیٹ کے اوپر آگ لگائے گا؟ کیا آپ اس بندے کو سیاسی قیدی کہیں گے کہ جو ہمارے شہید جنہوں نے نشان حیدر شہید، جن کا مجسمہ ایز اے سمبل آف ریسپیکٹ ہماری قوم اور محبت کے طور پہ انہوں نے اپنے چوک میں نصب کیا ہوا ہے اس کو عزت دینے کے لیے، اس کو کاٹ کے اس کے اوپر اس کو جوتیوں سے ٹھڈے مارنا، کیا آپ اس کو سیاسی قیدی کہیں گے؟ میں معذرت چاہتا ہوں سر کہ اگر آپ اپنے ذات کے لیے سیاسی قیدی کی ڈیفینیشن کو چینج کریں گے ٹھیک ہے تو بات آگے نہیں چلے گی. سر میں اعجاز ماہر صاحب کی آپ کی اجازت سے جانا چاہ رہا تھا ان سے آزادانہ تجزیہ لینے کے لیے. اعجاز صاحب بہت شکریہ، آپ نے بھی وقت نکالا. سر فرمائیے گا کہ اس وقت فیصلے کی گھڑی میں فیصلہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ کا بھی ایک طویل تجربہ ہے اور اسلام آباد میں بیٹھے ہیں سر، کوئی فیصلے کی گھڑی میں فیصلہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ ایک طرف تو چلیں ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ تحریری طور پر کیوں نہ لیں، اسی لیے تحریری طور پر لے رہے ہیں کیونکہ یہ یو ٹرن کو یہ ایک سیاسی حربہ بھی کہتے ہیں اور کہتے ہیں یہ اچھی بات ہے. آج اگر دو ڈیمانڈ لے کے آتے ہیں بند کمروں میں یہ کہتے ہیں کچھ اور، میڈیا پہ آ کے کچھ اور کہتے ہیں، تو پھر ان کو کون پکڑائی کرے گا، کون پوچھے گا؟ پھر دوسری طرف جو میرا سوال ہے سر آپ کے سامنے بھی، جو عدنان صاحب کے بھی سامنے میں نے رکھا تھا، کہ ایک طرف مذاکراتی ٹیم جو ہے آپس میں بات چیت کر رہی ہیں، دوسری طرف رانا صاحب کی پریس کانفرنس، پھر عقیل جو ہے ان کے سینئر رہنما جو ہیں ان کا آج کا بیان، کیا مذاکرات آگے بڑھ سکیں گے مہر صاحب؟ مائک انمیوٹ کر دیجئے گا سر اعجاز مہر صاحب. اعجاز مہر صاحب اگر مائک انمیوٹ کر دیں گے تو پھر آڈیو آ جائے گی ہمارے پاس. چلیں کوشش کریں کہ ان کی آڈیو ہم تک پہنچ سکے. بڑا اہم سوال تھا. مگر سر بلند خان صاحب میں آپ کی جانب آتا ہوں، وہی سوال سر آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جو کہ قاضی صاحب بھی فرما رہے ہیں، جن خدشات کا وہ ذکر کر رہے ہیں کہ جی آپ میڈیا پہ کچھ اور بات کرتے ہیں، پریس کانفرنسوں میں آپ کی قیادت کچھ اور بات کرتی ہے، مگر جب کمروں میں بند کمروں میں آتے ہیں تو کچھ اور بات کرتے ہیں، پھر تحریری طور پر آپ سے کیوں نہیں یہ مانگے؟ دیکھیں جی ہم نے تو پبلکلی یہ بات واضح ڈیمانڈ میں کہی اور اب ہم ریٹرن میں بھی لکھ کے دیں گے. آج یہ فیصلہ ہو چکا ہے، ہمارے قائد عمران خان صاحب نے جب کہہ دیا تو ہم لکھ کے بھی دیں گے، لیکن ہم نے تو پبلکلی کہہ دیا کہ صرف دو ہی مطالبے ہمارے. یہ تو بہانہ بازی ہے، صرف ان کے پاس اختیار نہیں ہے. ایکچول نون لیگ کی جو قیادت ہے وہ بھی بٹی ہوئی ہے. دیکھیں آپ بیرسٹر عقیل صاحب کا بیان سنیں، وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں، تارڑ صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب کی تھوڑی سی ہمیں نظر آتی ہے کہیں نہ کہیں سنجیدگی، لیکن باقی پارٹی قیادت جو ہے وہ اس ڈائیلاگ کو سبوتاج کرنے کی بڑی کوشش کر رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب ہیں اور دیگر ان کی لیڈرشپ ہے، آ کے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ ماحول نہ بنے. تو اس لیے کہ یہ ان کو پتا ہے کہ ان کے پاس اختیار بھی نہیں ہے بات کرنے کا، اور یہ پپٹ ٹائپ کے لیڈرشپ یہ آگے کے فیصلے نہیں کر سکتے. فیصلے کرنے کے لیے اختیار ہونا چاہیے. اور حکومت نام کس چیز کی ہوتی ہے؟ حکومت ہی ریٹ ہوتی ہے، لیکن یہ حکومت ہی زبردستی کی لائی ہوئی حکومت ہے، اور اس کا برملا اظہار آپ جیسے جرنلسٹ اور صحافیوں نے بھی کیے ہیں، اور ان کی نون لیگ کی جو قیادت ہے انہوں نے بھی کی ہے، بلکہ پیپلز پارٹی کی قیادت نے بھی کی ہے کہ زبردستی ہمیں دی گئی، ہم لے نہیں رہے تھے. اور نواز شریف نے بھی اس کا اظہار کئی مواقع پر نجی طور پہ صحافیوں کے ساتھ بھی کیا ہے. تو یہ زبردستی کی مسلط کی گئی گورنمنٹ ہے، تو ان کے پاس وہ اختیار نہیں ہے. اور ہم ابھی دیکھیں گے کہ ان کی سنجیدگی اس سارے ڈائیلاگ میں کتنی، اور ہم دعا گو ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں. میرے بھائی نے بات کی پولیٹیکل کوئی پریزنر نہیں ہونا چاہیے. بالکل یہ بات آیا ہے. آپ کے جو ورکر ہیں وہ تو نکلے نہیں ہے نا. کیسز تو صرف مے فیئر کے فلیٹ کے اوپر، پاناما کے اوپر
और करप्शन के ऊपर बने थे। शहबाज शरीफ के ऊपर बने थे, नवाज शरीफ के ऊपर, मरियम के ऊपर। बाकी आपकी लीडरशिप के ऊपर तो कोई केस नहीं बना था। और वो केस भी वो केस थे कि हमने नहीं बनाए, ये जो पनामा था वो हम नहीं लेकर आए थे, या दीगर जो केसेस थे वो पीपल्स पार्टी के बनाए हुए केसेस थे, और पीपल्स पार्टी के ऊपर आप लोगों के बनाए हुए केसेस थे, नून लीग के। तो हमने तो इन चीजों को छेड़ा भी नहीं, सारे केसेस प्रोसेस में थे जो थे पुराने। तो हमने तो कोई इस तरह का कोई किरदार अदा नहीं किया। आज हमारी हुकूमत को रात के 12 बजे अदालत लगा के हटाया गया, और गवर्नमेंट को 150 रुपए वाले पेट्रोल को आज 250-300 रुपए में हम खरीद रहे हैं। वो 50 रुपए वाली चीनी 300। सर, वो IMF से जो आपने मुआहदे किए थे उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, अब इस पे बात करेंगे तो लंबी कहीं और चली जाएगी। मैं एजाज भट्ट साहब की ऑडियो आ रही है अब हमारे पास। सर बुलंद खान साहब, आपकी बुलंदियों को सलाम, आपकी बुलंदियों को सलाम। सर मुझे थोड़ा टाइम दे दीजिएगा कि मैं जो है चौथे मेहमान जो है हमारे सीनियर सहाफी तजिया निगार एजाज बहर साहब को भी शामिल गुफ्तगू कर लूँ। बहुत शुक्रिया एजाज साहब। मेरा सवाल अगर मैं रिपीट करूं, पहले भी मैंने आपके सामने रखा था कि आप इस्लामाबाद में बैठे हैं, आज बानी PTI से बैरिस्टर गौर की मुलाकात, उसके बाद जो है अडयाला जेल से बाहर निकलते हुए उन्होंने कहा कि तहरीरी तौर पर दे दें और मुज़ाकरात जो भी बातचीतें जो शरायतें लिख के दे दें। मुज़ाकरात आगे बढ़ सकेंगे सर? बिल्कुल, आज की जो ऐलान है गौहर साहब का, उसके बाद तो जो भी गवर्नमेंट के शराइत थे वो तो उन्होंने कबूल कर लिए हैं। और मेरे ख्याल में कि PTI ने ये अभी दुरुस्त फैसला किया है, लेकिन ये है कि देर आयत दुरुस्त आयत। तो लेट अस सी कि अभी किस तरफ चीज़ें जा रही हैं। लेकिन इस साथ साथ जैसे आपने जिक्र किया कि मुस्लिम लीग नून के दीगर रहनुमाओं की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस या बयानात हैं, तो वो उससे मुज़ाकरात जो है वो उसको सबूताज करने की या उसको नाकाम करने की एक कोशिश हो सकती है। तो देखें, बात यह है कि हर पार्टी में डव्स और हार्ट्स होते हैं और इस तरह की सिचुएशन रहती है। अभी जैसे PTI के दोस्त यहाँ बैठे हैं, वो कह रहे हैं कि जी ये हुकूमत ही गैर कानूनी है, इनका मैंडेट ही गैर कानूनी है, तो लिहाजा जो है हम इनसे क्या तवक्कुह करें। एक तरफ ये बयानिया है इनका, दूसरी तरफ वो बातचीत भी कर रहे हैं। पहले जो इनका मुतालबा था कि भाई जी हमें पूरा चोरी शुदा मैंडेट वापस करें, तो उससे तो कम से कम ये दस्तबरदार हो गए हैं। अब जो उन्होंने दो चीजें रखी हैं, एक अदालती कमीशन का और दूसरा अपने कारकुनान की रिहाई का, तो आई होप कि ये इतने बड़े इश्यूज नहीं है। तो बहुत सारे मामला जो हैं वो अदलिया से रिलेटेड हैं। सुप्रीम कोर्ट में भी अभी केस चल रहा है कि फौजी अदालत सिविलियन का केस सुन सकती है या नहीं सुन सकती। तो अगर वो अदालत की तरफ से जो भी फैसला होगा, मेरे ख्याल में एक मुतालबा तो इनका उस तरफ से ही हल हो जाएगा, बाकी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है नहीं। तो अगर फौजी अदालतों के जो फैसले हैं उनको कलिदम करार दिया जाता है, तो देन अदालत की बजाय जो है एग्जीक्यूटिव अख्तियार आता है। लेकिन अगर अदालत की वहाँ कन्विक्शन मौजूद है तो उसमें एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी तो कोई नहीं इस्तेमाल की जा सकती। तो जहाँ तक दूसरा अदालती कमीशन का ताल्लुक है, तो वो मेरे ख्याल में मुश्किल माना जाए, क्योंकि इतने अरसे से ये पहले दिन से इमरान खान साहब मुतालबा कर रहे हैं, जो कि मेरे ख्याल में एक जायज़ मुतालबा था, लेकिन उस तरफ जो है वो जाने के लिए हुकूमत तैयार नहीं थी, और जो मुक़्तदर कुव्वतें हैं वो भी इस पे रज़ामंद नहीं है। तो लेट अस सी के एक शुरुआत अच्छी हुई है, और अब देखते हैं कि इसको माहौल को मज़ीद जो है वो कंड्यूसिव बनाया जाता है या ख़राब किया जाता है, और आगे रिजल्ट क्या निकलता है उसके बारे में तो इस वक्त कुछ कहना कबल इस वक्त होगा। लेकिन आगाज़ अच्छा हुआ है, और जिस तरीके से मूव कर रहे हैं चीजें। सर दूसरी तरफ एजाज साहब दूसरी तरफ बड़ा अहम सवाल पैदा होता है, जो कि आज आप देख भी रहे हैं कि UAE के अमारात के एक सरबराह जो है वो हमारे यहाँ पाकिस्तान में, वज़ीर आला पंजाब की मुलाकात होती है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की मुलाकात होती है। मुझे बड़ी खुशी हुई कि पहली दफ़ा मेरे वज़ीर आज़म को कोई जो है रिसीव करने गया, नहीं तो अमूमन जो है हमारे प्राइम मिनिस्टर को कम ही लोग रिसीव करते हैं। तो बड़ी ये देख के फुटेजेस आपको भी खुशी होगी, मुझे तो हुई। मगर सर उसके बाद जो ओवरसीज यूथ कहें, PTI के लोग कहें, PTI की लीडरशिप कहें, जो बाहर बैठी, जो उन्होंने एक बाजार सोशल मीडिया पे AI के थ्रू, और जो हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, बड़े अच्छे दोस्त हैं, मुश्किल वक्त में काम भी आते हैं हमारे, तो उनके खिलाफ जो एक बयानिया बनाया है पूरी दुनिया में,
ایون کہ ابھی میں تھوڑی دیر پہلے ہندوستان کے میڈیا دیکھ رہا تھا, انہوں نے اس ایشو کو جو بڑا ہائی لائٹ کیا ہوا ہے. لگ ایسے رہا ہے کہ پی ٹی آئی یہاں پہ بیانیہ بناتی ہے, اس کو جو ہے پھر سوشل میڈیا پہ اور انٹرنیشنل میڈیا پر جو ہے اوورسیز میڈیا کی جو لیڈرشپ آگے لاتی ہے, پھر ہندوستان میڈیا کی طرف سے ایک فلو آتا ہے. سر بحیثیت صحافی آپ کا بھی ایک فورن میڈیا سے ایک طویل واسطہ رہا, تجربہ رہا, یہ کس طرف لے کے جا رہے ہیں ہمیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ کمیونیکیشن گیپ ہے پی ٹی آئی کے اندر, نو ڈاؤٹ کہ کس طرح کیا ریئیکٹ کرنا چاہیے. تو آج میرے خیال میں پی ٹی آئی کی جانب سے اس بارے میں وضاحت آ گئی ہے اور انہوں نے لا تعلقی کا اظہار کیا ہے اس سارے تنقیدی کیمپین کا. جی تو ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات جو کمیونیکیشن گیپ ہے جس کی وجہ سے انٹرنیشنل جو ان کے سپورٹر ہیں تو وہ ایک شطر بے مہار کی طرح جو ہے وہ چل رہے ہیں اور کوئی ڈائریکشن یا کوئی پارٹی لائن جو ہے وہ موجود نہیں ہوتی. پھر کبھی ان کی پارٹی کے فیور میں چیزیں آ جاتی ہیں, کبھی ان کے جو ہے وہ گلے پڑ جاتی ہیں. تو میرے خیال میں یہ جو بھی کمپین چلی, جس نے بھی چلائی, یہ تو پارٹی کے گلے ہی پڑی ہے. اور پھر یہی وجہ ہے کہ پارٹی کو لا تعلقی کا اظہار کرنا پڑا ہے. جی سرور صاحب, میں آپ کی جانب آؤں گا. سر ایک تو یہ ہے ٹھیک ہے, مانا کہ تھوڑی دیر کے لیے جو مذاکرات ہیں وہ آگے بڑھیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی تو ہمیشہ ڈے فرسٹ سے یہی جو ہے اپنا موقف پہ ابھی بھی قائم ہے کہ جی کہیں نہ کہیں مفاہمت سے جو ہے سیاست میں آگے بڑھایا جا سکتا ہے, اور اس سے بغیر تو پاکستان کی سیاست یا دنیا کی سیاست نہیں ہو سکتی. کہیں بھی جنگیں ہوتی ہیں تو سیز فائر کے لیے کہیں نہ کہیں آپ کو مذاکرات کرنے ہوتے ہیں, مگر ایک فریق جو ہے سرے سے وہ ماننے سے انکاری ہے. ابھی بھی جیسے سربلند خان صاحب فرما رہے تھے تھوڑی دیر بعد, وہ کہہ رہے تھے کہ ٹھیک ہے, یعنی کہ ان کی باتوں سے یا پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ یہ آپ جیسے صحافی, آپ جیسے اینکر اور ملک کے جو ہے کئی وسیع تر مفادات دیکھتے ہوئے دل پہ پتھر رکھ کے بوجھ رکھ کے ہم بات کرنے جا رہے ہیں, مگر ان کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے. تو سر جب ان کو یہ بھی پتا ہے کہ مینڈیٹ نہیں ہے آپ لوگوں کے پاس اور ربڑ اسٹیمپ اور یہ حکومت ہے, تو پھر مذاکرات کا مقصد ہی کیا ہے سرما صاحب؟ ایک تو میرے خیال میں بات کہ مینڈیٹ تو ہے پیپلز پارٹی کے پاس, کم از کم یہ بغیر کسی اس کے کنٹرڈکشن کے کہہ سکتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کے پاس تو سندھ میں بہت کلیئر اور بہت ہی وسیع مینڈیٹ ہے. پی ایم ایل این کے پاس بھی مینڈیٹ موجود ہے پنجاب کی حد تک. یہ اور بات ہے کہ پی ٹی آئی جو تھی وہ کے پی سے انہوں نے سیٹیں حاصل کیں, سندھ میں انہوں نے سیٹیں حاصل کیں, انہوں نے پنجاب میں سیٹیں حاصل کیں, لیکن آپ دیکھ لیں اس کے بعد جب بات ہوئی کہ جی آپ پیپلز پارٹی نے پہلے دن ان کو کہا کہ جی آپ اگر سنگل لارجسٹ پارٹی ہیں تو آپ جائیں اور حکومت بنائیں. وہ تو حکومت بنانے میں انٹرسٹڈ ہی نہیں تھے. انہوں نے کہا کہ جی ہم تو حکومت نہیں بنانا چاہتے کیونکہ ہمیں چوروں اور ڈاکوؤں کے ساتھ ملنا پڑے گا, تو ہم ان دونوں کے ساتھ ملنے کو تیار نہیں ہیں. اس کے جب یہ بالکل واضح ہو گیا کہ چوروں اور ڈاکوؤں کے ساتھ یہ ملنے کو تیار نہیں ہے, تو پھر چوروں اور ڈاکوؤں نے کہا کہ ہم آپس میں بیٹھ کے حکومت بنا لیتے ہیں. مطلب حد ہو گئی ہے ان لوگوں کی جس سے یہ نکل ہی نہیں سکتے, یہ اسی کے اندر پھنسے ہوئے ہیں اور وہاں سے یہ باہر نہیں نکل سکتے. جو آپ نے جب بات کی اس کی کہ ایک طرف تو یہ کہتے ہیں مینڈیٹ کی بات کرتے ہیں, لیکن اچھی بات ہوئی ہے آج جو آپ دیکھیں کہ جب یہ آگے نا رائٹنگ میں دینے کو, اصل مقصد یہ تھا کہ رائٹنگ میں جب یہ اپنے مطالبات دے دیں گے تو آپ ان کو یو ٹرن لینے سے روک دیں گے. اب دو چیزیں تو کلیئر ہو گئی. ایک تو یہ بھی کلیئر ہو گئی بات کہ جی مینڈیٹ کا معاملہ ان کا من گھڑت جھوٹ, جس طریقے سے انہوں نے پنکچر اور 4 حلقے اور پناما اور چور ڈاکو اور لٹیرے اور اس قسم کی غیر ملک سازش, اس قسم کے جو انہوں نے بنائے تھے نیریٹیوز بنائے تھے. یہ ایکسپرٹس ہیں نیریٹیوز بنانے میں. تو جو انہوں نے نیریٹیوز بنائے تھے وہ نیریٹیو, اس میں فارم 47 کا بھی ایک نیریٹیو انہوں نے بنایا تھا. تو یہ کم از کم یہ مان لیا انہوں نے کہ جی وہ جو تھا وہ ایک نیریٹیو کی حد تک تھا, ہم اس کی بات نہیں کر رہے, ہم مینڈیٹ کی بات نہیں کریں. ساتھ میں انہوں نے یہ بھی تسلیم کر دیا کہ جی ہم عمران خان کی رہائی کی بھی بات نہیں کر رہے, ہم تو بات کر رہے ہیں سیاسی قیدیوں کو لے کر. کیونکہ عمران خان سیاسی قیدی نہیں ہے, ان کو کرپشن کے الزامات کے اوپر اور مس یوز آف اتھارٹی اور مس یوز آف پاور کے الزامات کے اوپر ان کو ٹرائی کیا جا رہا ہے اور اس کے اوپر ان کو سزا دی گئی ہے. تو یہ بھی انہوں نے تسلیم کر لیا کہ جی وہ بھی سیاسی قیدی نہیں ہے, تو ان کی رہائی کی بھی بات نہیں ہو رہی. تو بس یہ بات ہو رہی ہے کہ جی آپ جو سیاسی قیدی ہیں
उनको रिहा कर दें। सियासी कैदी मुझे तो नज़र नहीं आता कि कोई सियासी कैदी है या नहीं है। शायद एक का शाह महमूद कुरैशी को गालिबन आप कह सकते हैं कि शायद हो, बट हो, या वो शायद वो भी उसमें इन्वॉल्व हैं, उस May 9 की प्लानिंग में। तो उसके बाद वो तो बात एक तरफ रह गई। उसके बाद दूसरी चीज़ जो है वो जुडिशल कमीशन की ये बात कर रहे हैं। जुडिशल कमीशन जो है वो एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर बैठ के May 9 के ऊपर तो मेरा नहीं ख्याल कि जुडिशल कमीशन की कोई गुंजाइश है, क्योंकि अच्छा। वहाँ आपने फौजी तनसीबात के ऊपर हमला किया। वहाँ ठीक है। तो मेरे ख्याल में जिस तरीके से ये खुद इनकी हुकूमत में कहा जाता था कि जी जो फौजी मिलिट्री कोर्ट्स हैं वो बिल्कुल लाजमी हैं और ज़रूरी हैं, तो मेरे ख्याल में अब यहाँ पे भी शायद आप ये बात कह सकते हैं कि वहाँ पे जो जिनका ट्रायल किया जा रहा है उसके बारे में आप इस हवाले से बात कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ आपको 26 नवंबर की बात है, मेरे ख्याल में वहाँ पे जुडिशल कमीशन अगर सर बनता है, कोई वहाँ मजाक नहीं है। अगर आप 9 मई पे नहीं बनाते हैं कि जुडिशल कमीशन नहीं बनता और 26 पे बन जाता है, तो मैं समझता हूँ कि ये तो देखें, ये तो मुज़ाकराती टीम के ऊपर है। मगर एक Alliance- अभी जो अब जो बातें हो रही हैं लाजमी हैं, आप सेनेट में बैठे हुए हैं, एक आपका भी तवील तजुर्बा है, मगर मेरा भी बेहसियत साफ़ी मैं भी समझता हूं कि अगर किसी न किसी ये जो अहम नुकात हैं दो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे, इस पे एक पे भी अगर मौजूदा हुकूमत नहीं खड़ी होती तो फिर तो मुज़ाकरात नहीं हो सकेंगे। मैं समझता हूं कि पीटीआई तो फिर फौरन पैक हो जाएगी। मेरे ख्याल में इन्होंने देखें दो चीज़ें इन्होंने राइटिंग में देने की बात कर रहे हैं। जब ये राइटिंग में इनके ऐसे दोनों चीज़ें आ जाएंगी तो फिर उसके ऊपर बात की जा सकेगी। आज मेरे ख्याल में इन्होंने राना सनाउल्लाह साहब ने भी बताया है कि जो स्पीकर साहब हैं वो पाकिस्तान से बाहर हैं, वो वापस आ जाएं तो फिर मुज़ाकरात दोबारा शुरू किए जाएंगे। तो मेरे ख्याल में ये मुज़ाकरात तो होने चाहिए, और मुज़ाकरात सियासी जमातों को आपस में ही करने चाहिए, किसी और से नहीं करने चाहिए। ना किसी तीसरे फरीक को दावत देनी चाहिए कि जी आके हमारे सर के ऊपर सवार हो जाए। आपस में बात करेंगे तो कोई ना कोई हल निकल आएगा। अदनान साहब काजी अदनान फरीद साहब, मैं आपकी जाने पाऊंगा। सर, आज मरियम बीबी ने हसाम न्याजी का जिक्र किया नौजवानों के सामने। मैंने स्टार्ट पे भी कहा था कि हमारी जो क़यादत है, कम से कम ये जो नौजवान है, आने वाला जो नस्ल है जो पाकिस्तान को संभालेगा, कम से कम उनकी रगों में ये नफरतें ना भरें कि जी आप जो है चढ़दोड़े इदारों पे चढ़दोड़े जो है जो ये पुलिस के नौजवान खड़े हुए हैं। आज उन्होंने जैसे कहा कि आज अगर मैं हुकूमत में हूँ तो ये मुझे अच्छा लग रहा है, अगर मैं कल को हुकूमत में ना हूँ तो मेरा ये दुश्मन बन गया, चाहे वो सरहद पे खड़ा हुआ सिपाही हो या ये सामने खड़ा हुआ जो वर्दी में सिपाही हो। मगर हसन न्याजी का भी ज़रिया उसकी आज 10 साल के बाद वो जब निकलेगा तो दुनिया ही कुछ और होगी। सर, समझते हैं कि अब जब मुज़ाकरात होंगे तो मैं समझता हूँ कि जो फेहरिस्त दी जाएगी तो हसन न्याजी समेत वो लोग जिनको सजाएं हो सकती हैं उनका अगर ये मुतालबा करते हैं कि जी इनको भी छोड़ा जाए, तो सियासी कहते हैं। जबकि आज मरियम बीबी ने खुद कहा कि एक वो कानूनदान भी हैं, तो हसन न्याजी को अगर छोड़ने की बात आएगी तो फिर क्या करेंगे सर? सर, बात यह है कि किसी इंडिविजुअल की बात नहीं है, वो जाहिर है कि मैंने एक इसीलिए कहा कि वो भांजा भी है, मरियम बीबी ने खुद जिक्र किया ना, एक ब्लड रिलेशन में भी है, एक पॉपुलर नाम है। ऐसे तो कई लोग हैं जो पीटीआई लिस्ट देगी, जो कि आप कहते हैं आज तक हमें सियासी कैदियों की जो कैदी हैं उनकी लिस्ट आज तक फराहमी नहीं की ना, मिली नहीं पीटीआई की जानिब से। सर, अब बात यह है कि आपने भी देखा तो ये नौजवानों को मिसाल दी जाती है प्रैक्टिकली देख के, कि अपने सामने आप देखिए कि अगर कोई यूथ डिट्रैक हो जाए जिनका एक फ्यूचर बहुत ब्राइट हो सकता है, और वो किसी भी ब्रेन वॉशिंग के नतीजे में अगर अपने राइट ट्रैक को छोड़ के ऑफ द ट्रैक चला जाए तो उसकी कितनी बड़ी रेपरकशन है, और उसकी कोई भी शख्स कितनी बड़ी कीमत पे कर सकता है। तो उस सिलसिले में वो जाहिर है कि नौजवानों को बताना समझाना बहुत जरूरी है, मिसाल के साथ, कि अगर आप उनके लिए केयर करते हैं और समझते हैं कि उनको इस बात को समझना चाहिए, तो कहने का मतलब ये कि जब ये लिस्ट आएगी तो हम हाइपोथेटिकली स्पीकिंग के मिसाल के तौर पे हसन न्याजी साहब का नाम आता है, तो अब हसन न्याजी साहब को अगर आपने कोई फुटेज देखा हो उसका, तो वो पाकिस्तानी एक जनरल की वर्दी को जिस तरीके से उनको रिडिक्यूल करते हुए दिखाया, मुझे बिल्कुल खुशी नहीं होगी कि अगर किसी को भी इस हिस्से में कोई तकलीफ पहुंचे इस रिमार्क से, लेकिन मैं समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूं
کہ اگر آپ کسی پاکستان کے فوجی کی وردی کو لہرا کے اس کا تماشا بنا کے کوشش کریں گے تو آپ کیا بتانا چاہتے ہیں؟ آپ اس سے کس کو خوش کرنا چاہتے ہیں؟ آپ اس کو کیا اپنے عوام کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہ پاکستان کا کوئی شہری، محب وطن شہری، وہ جا کے گھر کے اوپر حملہ کرے گا جو کہ قائد اعظم کی نشانی ہے اس کے اوپر؟ اب مجھے یہ بتائیے کہ جن لوگوں کا بیونڈ ڈاؤٹ ایک ویڈیو پروف موجود ہے کہ انہوں نے انویڈ کیا، گھر کے اندر گئے، اس کو فائر سیٹ کیا، اس کے بعد ان کی چیزیں لا کے ان کو پبلک کے اندر لہرا رہے ہیں، تو کیا آپ مجھے بتائیے، مجھے ہمدردی ہے ان لوگوں سے کہ جو اس برین واش کا نتیجے میں بہکاوے میں آ گئے ایسے کہہ سکتے ہیں جی، بہکاوے میں آ گئے جی، تو مستقبل کس کا کمپرومائز ہوا؟ ٹھیک ہے، کیا آپ لوگوں کو جو اس قسم کے کام کمٹ کرے کیا آپ ان کو معاف کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ ان کے لیے مثال پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ اگر میاں والی سے کوئی شخص اٹھ کے یہ کام کرے گا تو وہ غلط ہے، وہ اس کو ہم معاف کر دیں گے، اور اگر کوئی اور بندہ کہیں سے کوئی آ کے اس سے کم انٹینسٹی کا سر کام کرے گا تو یہ تو حبیب جالب نے آج سے کئی برس پہلے آپ کو کہا تھا کہ میاں والی تو کا آپ نے ذکر کیا تو یہ تو پہلے ہی کہا تھا کہ جاگ میرے پنجاب کے پاکستان چلا، ٹوٹ چلے سارے خواب کے پاکستان چلا، سندھ اور بلوچستان تو کب سے روتے ہیں۔ اگر یہ خدا نہ خواستہ سندھ سے کوئی ایسی بات ہوتی اور بلوچستان سے ہوتی تو سر کچھ اور ہوتا، تو یہ بھی تعصب پیدا ہوتا ہے نا سر، یہ بھی تعصب ہوتا ہے جب آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سر یہ تعصب پیدا ہوتا ہے، اس کو بحیثیت پاکستانی اس تعصب کو ختم کرنا ہوگا، پنجاب کو ابھی فیصلہ کرنا ہوگا سر۔ قانون کو بے رحمی کے ساتھ امپلیمنٹ ماسز کی بہتری کے لیے کرنا پڑتا ہے، اپنے ملک کی حفاظت کے لیے کرنا پڑتا ہے۔ یہ مثال نہیں بنائی جاتی کہ اگر یہ میاں والی کے صاحب اس قسم کی کوئی بات کریں گے تو ان کو معافی مل جائے سر ہوگا ایسا ہی، ہوگا ایسی معذرت کے ساتھ، ہماری جو تاریخ داغدار ہے ہوگا ایسی، میاں والی کے ساتھ کچھ اور ڈیفرنٹ ہوگا، اپر پنجاب والوں کے پاس کچھ اور ہوگا، صحیح ہے سر، یہ تو یہ ہوگا۔ ہم اس حق میں نہیں ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ لڑکانہ کے لیے ایک قانون ہو، لڑکانہ کے لیے ایک قانون ہو اور میاں والی کے لیے دوسرا قانون ہو، نہیں ہو سکتا۔ ملنا چاہیے، بالکل بالکل I am for it۔ نہیں مگر ماضی داغدار ہے سر، قاضی صاحب ڈیو ریسپیکٹ، ماضی داغدار ہے، ہوگا ایسا جو کہ سرمد صاحب کہہ رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ لاڑکانہ کے ڈومیسائل والے کے ساتھ کچھ اور ہو اور ڈیرہ مراد جمالی کے جو ہے ڈومیسائل رکھنے والے کے ساتھ کچھ اور ہو۔ ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ لیا لودرا اور لاہور کے بندے کے ساتھ بھی وہی قانون اس طرح سے پیش آئے جو ہمارے ساتھ ہوتا ہے، تو ایسا ہونا چاہیے۔ بالکل مگر this is my very point کہ حسان نیازی صاحب کا ایک بڑا نوجوان کی حیثیت سے ایک بڑا برائٹ فیوچر تھا، وہ ایک بڑے عزت دار پیشے سے منسلک تھے، ان کو پوری آزادی ہے اور تھی سیاست کرنے کی، اپنا سیاسی نظریہ رکھنے کی، لیکن ایک حد کو کراس کرنے کی نہ ان کو اجازت ہے، نہ مجھے، نہ ہی آپ کو اجازت ہے۔ اگر ہم وہ حد کراس کریں گے، جو بندہ بھی ہم میں سے وہ حد کراس کرے گا، پھر اس کی ریپرکشنز ہیں۔ اگر کوئی ہم تو آج تک معذرت کے ساتھ یہ معذرت کے ساتھ ناراض نہیں ہو گیا، جان کے امان پاؤں، تو ہم تو سندھ اور بلوچستان والے اپنی آج تک حد سمجھنے میں مصروف ہیں کہ ہماری حد ہے کہاں تک، تو اب تو یہ پریشان ہے۔ سمپل سی بات ہے سر، ایک سیکنڈ اجازت دیجیے گا، ایک سمپل سی بات ہے کہ سندھ کے وزیر اعظم جی سر، میں آپ کی طرف بھی آ رہا ہوں سر، سرمد صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں کیونکہ بات بڑی سیریس ہو رہی ہے سر، تو اسی لیے سر ہماری جو عدلیہ ہے وہ بالکل دو ڈیفرنٹ طریقے سے چلتی ہے۔ اگر سندھ کا وزیر اعظم ہو شہید ذوالفقار علی بھٹو ہو، شہید محترمہ بینظیر بھٹو ہو یا محمد خان جنیجہ ہو، اس کے لیے ایک قانون، اور اگر پنجاب کا وزیر اعظم ہو تو اس کے لیے دوسرا قانون، اس کو رہا کیا جاؤ، آنکھیں بند کر کے ایک دن میں اس کو 70 ضمانتیں دیا جاؤ، مطلب قانون ایک ہونا چاہیے۔ سندھ کے وزیر اعظم کے لیے بھی وہی قانون، پنجاب کے وزیر اعظم کے لیے بھی وہی قانون۔ ہم ڈفرنٹ قوانین کے اندر بیٹھ کے اپنے ملک کا بڑا غلط کر کے رکھ دیا ہے۔ جو آپ نے سلوک سندھ کے وزیر اعظم کے ساتھ کیا وہی کریں نا اس کے ساتھ بھی سلوک جو وزیر اعظم میاں والی سے ہے۔ آپ دو ڈیفرنٹ سلوک نہیں کر سکتے، آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ کیا سندھ کا وزیر اعظم بھی پاکستان کا وزیر اعظم تھا یا نہیں تھا۔ بالکل آپ نے کہا، بالکل سر ایسی بات ہے، تو میں عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ
हमें बराबर बात करनी चाहिए। चले मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ सर हम बुलंद खान साहब। बिल्कुल इस बात के ऊपर हैं ठीक कि है किसी भी किस्म सर, की कोई आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया सर। मैं लेकिन कानून को नहीं तोड़ने की इजाजत, बिल्कुल किसी सर, को नहीं। बिल्कुल काजी साहब। सर बुलंद खान साहब की तरफ जाना चाह रहा हूँ। सर बुलंद खान साहब, आप कुछ कह रहे हैं? मैं ये कह रहा हूं कि सरमद साहब को ये याद दिलाऊं कि जुल्फिकार अली भुट्टो साहब को जब ये फांसी दी गई, शहीद किया गया, अब जाके जो है उनका तमाम असम्बलियों पर मजम्मत और आपके सुप्रीम कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने और मुख्तलिफ कोर्ट्स में इसकी माफ़ी भी मांगी गई है और उसके अजाले की बात की। क्या आप एक और भी सानहा करना चाहते हैं जिस पर बाद में आपने माफ़ी मांगनी होगी? आप ये चाहते हैं कि 27 दिसंबर में हम तो ये बात ही नहीं कर रहे। मैंने तो ये बात कही नहीं। मैंने जो तो ये जलाओ बात नहीं घेरा कही। हुआ, जो अवामी अमलाक का नुकसान हुआ, अरबों साहब, रुपए मैंने तो ये बात नहीं की, मैं कतर कलामी कर रहा हूँ। मैंने ये बात नहीं की, मैंने ये कहा कि सलूक एक होना चाहिए। बात का जवाब देना चाहता हूँ। सरमद साहब मुझे 1 मिनट देना, मैंने इंटरप्ट नहीं किया था। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया, इनको क्या सजा मिली? क्या वो मुकद्दस हमारा इदारा नहीं है? सुप्रीम कोर्ट जो अदलिया की बात कर रहा हूं, पाकिस्तान का सबसे सुप्रीम इदारा, उस पर हमला करने वाले को फांसी हुई है? नहीं हुई, क्योंकि ये दोहरा मयार तो नहीं चल सकता। पूरी 9 मई के अंदर इनके पास सिर्फ एक ही बात करने की थी कि हसन नियाजी ने जो है वो ये कर दिया, वो कर दिया, और तो इनके पास कोई था ही नहीं। और उस बयानिए को 8 फरवरी को दफन कर दिया पाकिस्तानी अवाम ने। पाकिस्तानी अवाम ने करोड़ों वोट, आप सारी जमातों के वोट मिला के भी आधे वोट नहीं है हमारे मुकाबले में। अच्छा। इसका मतलब है कि आपका बयानिया, आप झूठ पर मबनी है। फॉर्म 47 की तरह आपका सारा बयानिया सिर्फ फॉल्स है, रेत की दीवार है और झूठ पर मबनी है। तो अवाम ने सारी चीजों को रिजेक्ट किया है। अब आते हैं जवाब देना चाहूंगा। मौजूदा सूरत-ए-हाल के ऊपर। जी सर, बिल्कुल मैं उनकी बात थोड़ी सुन ले। आप सुने, मैंने तो आपको पूरा मौका दिया था जी। देखें, अब डायलॉग हो रहे हैं और बातचीत हो रही है। 26 नवंबर में 1150 हमारे कारकुन निहत्थे घरों से उठाए गए, दुकानों से, गाड़ियों से, रस्ते से लोगों को उठा के बंद किया गया और हमारे निहत्थे वर्कर्स के ऊपर फायर खोले गए। कई लोग शहीद हुए, कई लोग जख्मी हुए, सारी दुनिया ने देखा। यार शहीद वाला जो जिक्र कर रहे हैं सर बुलंद खान साहब, वो आज तक उस फिगर पे ना तो अली अमीन गंडापुर साहब पूरा आ सके, ना तो आपकी क़यादत आ सकी कि शहीद हुए कितने थे। उसके बावजूद उस पर फायरिंग की गई, उसको गिरफ्तार किया गया, उल्टा मारा गया। अगर ये सानिया आज हमारे साथ हुआ है, कल पीपल्स पार्टी, नून लीग या किसी भी सियासी जमात के साथ हो, क्या हम ये बात करते हुए अच्छे लगेंगे? आप 4 दफा हमारे पास इस्लामाबाद आए हैं महंगाई के खिलाफ मुजाहरा करने के लिए, हमने आपको पूरा स्पेस दिया, एक फायर नहीं किया, कोई पुलिस ने आपके वर्कर को गिरफ्तार नहीं किया। जिस मुजाहमत का, फस्तायत का हमारे तहरीक इंसाफ के वर्कर ने मुकाबला किया है, पाकिस्तान की तारीख में ऐसे कभी नहीं आया है कि पुरअमन एक लोग सिर्फ और सिर्फ पुरअमन मुजाहमत करते हुए सिर्फ खड़े रहने की। चले सर बुलंद खान साहब, तारीख बड़ी दागदार है। आप तारीख अपने लिए जो तारीख आप अपने लिए जो तारीख पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमारे रहनुमा जो है उसके औराक जो है वो पलट के और पढ़ के बताते हैं। शायद बिंद जर्नलिस्ट हमें समझते हैं कि हमें तारीख का पता नहीं है। मुझे वाइडअप का भी कहा जा रहा है, मगर शहीद जुल्फकार अली भुट्टो की फांसी के मौके पर और उसकी गिरफ्तारी पर जो इस मुल्क के अंदर सरेआम सहाफियों को और लोगों को कोड़े मारे गए, वो शायद आप भूल गए। मगर मैं आता हूं सर, मैं सहाफियों को कोड़े मारे थे ना, वर्कर को इससे क्या बड़ी मिसाल मिली? सर वर्कर को मैं एक मिसाल दे रहा था। इमरान खान वाहिद लीडर है पाकिस्तान में इस वक्त जो चारों सूबों की, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर की जंजीर है, फेडरेशन की अलामत है। मुझे एजाज महर का तीनों मेहमानों से मोतमाना रिक्वेस्ट है, सरबुलंद खान साहब एजाज महर से मुझे बात करने दीजिए। एजाज महर साहब, सर इस पूरे सिनेरियो को जो इस वक्त एक दूसरे पे इल्जामात की सियासत हो रही, मगर ये तो है कि जो सरमद साहब ने बात की, मैंने बात की कि फैसला यकसा होना चाहिए ना। ये तो फिर तारीख में जाके फिर आने वाली नस्ल भी ये रोएगी, जैसे आज मैं रो रहा हूँ उस वक्त के हबीब जालिब की उन जो है अल्फाज को लेके कि उस वक्त के लिए कानून कुछ और था, बलूचिस्तान के लिए कानून कुछ और था, पंजाब के लिए कुछ और था, जैसे सरमद साहब ने भी कहा कि जुल्फकार अली भुट्टो के लिए कुछ और था और
सिंध से जो वजीर आजम थे उनके लिए कुछ और था। अब अगर मियां वाली से अगर पंजाब से कोई वजीर आजम है और अगर उसका एहतसाब होता नवाज है, शरीफ के लिए भी कुछ और है। ठीक है, हाँ वही कह रहा हूँ, वही उसके लिए भी कुछ और था। इस्लामाबाद से उतरते जी। उसकी बायोमेट्रिक वहां चले जाके हुई। वाइंड अप की तरफ जा रहा हूं मैं एजाज मार साहब, मुख्तसर अगर जवाब दीजिए। जुर्म आयद थी उसको निकाला गया, मरियम नवाज पे फर्द जुर्म आयद थी उसको एजाज मार निकाला साहब, गया। सर एजाज मार साहब, मुझे अगर इजाजत दें तो मैं जी सर, जी। बात करना चाहूंगा। जी जी एजाज मार साहब। दुनिया को पता है कि ये सारे कन्विक्टेड थे, जेल में जाने वाले थे। अरे एकदम उनको सरबुलंद निकाला। खान साहब, और ये आपकी सिर्फ बुलंदियों को उसके सलाम, जो है, थोड़ा सा तहम्मुल कीजिएगा। एजाज मर साहब को भी सुन लें सर। कहने पर हुआ सर, सबको पता है। जी एजाज मर साहब। जी मुगरी साहब। सर मैंने आपके सामने सवाल रखा था सर, अब दोहराऊंगा तो टाइम की कमी है, अगर आप दोबारा कहें तो मैं दोहरा देता हूं। मैं कहता हूं कि ये डबल स्टैंडर्ड जो है, मैंने कहा कि हबीब जालिब की जो अल्फाज मैंने सुनाए इनको, कि उस वक्त अगर वो पंजाब पे उस वक्त जाग जाता और फैसला यकसा करता एक कौमी इकाइयों के हवाले से, जैसे सलमान साहब ने भी कहा कि उस वक्त मोहम्मद खान जुनेजा के लिए अलग कानून था और जुल्फकार अली भुट्टो के लिए अलग कानून था और दीगर जो सिंध से जो सियासी कैदी बने उनके लिए कुछ और कानून था। तो अब मियां वाली से जो कानून है जी डबल स्टैंडर्ड तो देखें ये शुरू से ही चल रहा है। अभी मुस्लिम लीग नून के दोस्त कह रहे थे कि जी जिना हाउस कायदे आजम की निशानी। अरे भाई आपने उनको जिंदगी में वो रोते रह गए, उनको तो आप लोगों ने जिना हाउस पे वो घुसने तक नहीं दिया, तो अब उनकी निशानी कैसे बन गई। तो दूसरी बात यह है कि इस मुल्क में बदकिस्मती ये है कि ट्रैफिक लाइट तोड़ने वाले को तो आप चालान करके जुर्माना डाल देते हो, लेकिन जो आइन तोड़ता है उसको आप सलूट मारते हो। तो जब एक अदालत ने फैसला दिया, जनरल मुशर्रफ को उन्होंने आइन तोड़ने पे इतनी सजा दी, उस पे अमल दरामद कहाँ हुआ, कैसे उसको निकाला गया। तो ये अछूत और शूदर वाला और ब्राह्मण वाला जब तक तरीका खत्म नहीं होगा, और आइन सबसे ज्यादा सुप्रीम है, कोई वर्दी सुप्रीम नहीं है, कोई पार्लियामेंट सुप्रीम, आइन सुप्रीम है। आइन जो मुतय्यन करता है हर इदारे की हुदूद और कयूद, उसको जब तक उस इदारे को उसके अंदर रहते हुए काम नहीं करेंगे, पाकिस्तान नहीं सुधरेगा। और आज तक हम जिस डगर पे चले हैं उससे डबल स्टैंडर्ड वाला सर वक्त की कमी है, वक्त की कमी है, इस तासुर को खत्म करना चाहिए। वक्त की कमी है। चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, क्योंकि वक्त की कमी है, नहीं तो मजीद इसमें बात कर सकते। जो है सरबुलंद खान साहब आपका बहुत शुक्रिया, एजाज मर साहब आपका बहुत शुक्रिया, काजी अदनान फरीद साहब आपका बहुत शुक्रिया और सलमत अली साहब आपका बहुत शुक्रिया। चईनी महिमान जी मेरी महिरबानी, फैसले जी घड़ी में ॻाल्हि कई से अॼु जे फ़ैसलनि ते, पर फ़ैसला थियणु खपनि, उहे फ़ैसला तारीख़ी फ़ैसला। सुभाणे भी इंतज़ारु रहंदो त अल्लाह करे को अहिड़ो फ़ैसिलो अचे जंहिंसां हिन क़ौम ऐं मुल्क जो ऐं ईंदड़ मुस्तक़बिल जो जेको आहे सो मुस्तक़बिल बहितर थी सघे। सुभाणे ते आफ्ताब मोगरी खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।